बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते कसूर से हमारे एंकर पर्सन काजिम संधू की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर ज़िली इंतज़ामिया के ज़ेर तमाम DPS स्कूल व कॉलेज में मार्का हक और जश्न आज़ादी की मरकज़ी तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली राना मोहम्मद इकबाल खान, MA मियां साद वसीम शेख, MPs हाजी मोहम्मद नईम सफदर इंसारी, मोहतरमा सफिया सईद, डिप्टी कमिश्नर इमरान अली, DPO मोहम्मद ईसा खान, प्रिंसिपल कर्नल अदीर, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जहांगीर चोपड़ा, असातिज़ा, तलबा तलबात और शहरियों ने शिरकत की। तकरीब का आगाज़ सायरन व परचम कुशाई से हुआ। पुलिस दस्ते ने सलामी दी, तलबा ने मिली नगमे व तकारीर पेश की और डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई। राना मोहम्मद इकबाल खान ने खिताब में आज़ादी की कदर, मार्के हक में पाक अफवाज को खराज तहसीन और तहरीके आज़ादी के कायदीन को सलाम पेश किया। बादशाह MP हाजी मोहम्मद नईम सफदर इंसारी, DC इमरान अली, DPO मोहम्मद ईसा खान और दीगर अफसरान ने बाबुल्श अस्पताल और डिस्ट्रिक्ट जेल का दौरा किया। मरीजों व कैदियों में मिठाई, इनामात और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। सुपरिटेंडेंट जेल मियां उमैर अकरम ने 2 साला इस्लाहात से मुतालिक ब्रीफिंग दी, जिनमें कैदियों को जूता साजी, बल्ब साजी, स्टिचिंग और फर्नीचर साजी की तरबियत शामिल है। DC कसूर ने कैदियों को हुनर सीख कर बाइज्जत जिंदगी गुजारने की तलकीन की और सुपरिटेंडेंट की कारकर्दगी को सराहा। खबर शामिल करते मुजफ्फरगढ़ से लियमजा की रिपोर्ट के मुताबिक DPO सैयद गजनफर अली शाह ने दफ्तर पुलिस में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले पुलिस अफसरान व मुलाजमीन में नकद इनामात और तरीफी इसनाद तकसीम की। इनाम पाने वालों में कोट अदू सदर के SHO मलक नदीम हैदर, सब इंस्पेक्टर ज़िया गाडी, ASI नज़ीर अहमद मशहूरी, आसिफ चांडिया, थाना सदर मुजफ्फरगढ़ के SHO मलक यूनस, सब इंस्पेक्टर्स मुजम्मल हुसैन, अस्कर ASI कांस्टेबल गुलाम अब्बास और थाना शाहजमाल के SHO हुसनैन रजा, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद रमजान शामिल हैं। DPO ने कहा कि बहादुर और बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले पुलिस एहलकार हमारे हीरोज़ हैं। इनकी हर फॉर्म पर हौसला अफजाई की जाएगी। खबर शामिल करते हैं नौशहरा फिरोज से। ज़ात मशहूरी की रिपोर्ट के मुताबिक आज नौशहरा फिरोज में भी 14 अगस्त जश्न आज़ादी मार्के हक के मरकज़ी परचम कुशाई DC कॉम्प्लेक्स नौशहरा फिरोज में मुनक्किद की गई, जिसमें डिप्टी कमिश्नर नौशहरा फिरोज अरसलान सलीम, चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल नौशहरा फिरोज रईस सुहेल अख्तर अब्बासी, SSP नौशहरा फिरोज रोहेल खोसू, सेशन जज नौशहरा फिरोज, असातिज़ा, तलबा, शहरों और दीगर अफसरान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शेखाबाद में 78वीं यौम जश्न आज़ादी के मौका पर DC ऑफिस में शानदार परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद की गई। परचम कुशाई की तकरीब DC ऑफिस के अहाते में मुनक्किद हुई। डिप्टी कमिश्नर नवाब समीर लगारी, अरकान सिंध असम्बली, SSP समेत शहरियों और सहाफ़ियों ने शिरकत की। मज़ीद उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए क्या कहा, आइए देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ नवाब अली लांगा की इस रिपोर्ट में। शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 अगस्त से लेके 14 अगस्त तक मार्का हक का इनिशिएटिव पाकिस्तान गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट की तरफ से लिया गया और उस सिलसिले में हमने यहाँ पे जैकबाद में तकरीबन कोई 20 से 25 इवेंट्स जो है वो मुनक्किद किए, जिसमें तमाम स्कूल्स, तमाम कॉलेजेस और तमाम हमारे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स जो है उन्होंने मिल के जो है पाकिस्तान की आज़ादी को जो है ना सेलिब्रेट करने के लिए ये 15 दिन का जो है ना इनिशिएटिव लिया। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 14 अगस्त पे अपनी जो है ना जश्न आज़ादी सेलिब्रेट कर रहे हैं और हमारे बच्चों ने, हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे दोस्तों ने, सब ने मिलकर बड़ी खूबसूरत तरीके से जो है वो पाकिस्तान की 14 अगस्त की सेलिब्रेशन आज जो है वो मनाई है। और हम पाकिस्तान के लिए दुआगू हैं कि पाकिस्तान ऐसे ही तरक्कियाँ करता रहे और हमारा यहाँ पे जो मुल्क है ये अमन अमान का एक गहवारा बने। कायद का जो पैगाम है उसको कंट्रीब्यूट करने के लिए, उसको एग्जीक्यूट करने के लिए हमने यहाँ पे अपने तमाम मकतब फ़िक्र के लोग जो हैं उन सबको यहाँ पे इन्वाइट किया और हम सब ने मिल के ये इंश्योर किया कि किसी भी मज़हब, किसी भी ज़ात पात, किसी भी रंग रोगन के ऊपर कोई तफरीक न किया जाए और जो है ना सब साथ मिल के यकजहती का जो पैगाम जो कायद का है हम उसी को जो है फॉलो करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, आज ये तकरीब एक नहायत ही शानदार तकरीब थी। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की बहुत अच्छी एफ़र्ट थी और ख़ास तौर पर जो स्कूल के बच्चों ने टैबलोज़ और नगमे, मिली नगमे पेश किए, उससे जो जश्न आज़ादी की इस महफ़िल में 4 चांद लग गए। और मेरी तरफ़ से तमाम जैकबाबाद की आवाम और पूरे पाकिस्तान के आवाम को जश्न आज़ादी मुबारक है। और मैं ये भी
तमाम कौम को कहना चाहता हूँ कि हमें इस आज़ादी को कायम व दायम रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश करनी है, अपने हिस्से का काम करना है ताकि इस मुल्क को ताक़यामत आबाद रखा जाए, ज़िंदा रखा जाए और हम भी आज़ादी के सांस अपनी मर्ज़ी के साथ इस मुल्क में सांस ले सकें। जी कायदे आज़म तो हमारे बानी हैं, वो उनकी कुर्बानियों से, उनकी विजन से, उनकी एफ़र्ट के साथ और उनके साथ साथ अल्लामा इकबाल और बहुत सारे माहिदीन थे हमारे मुसलमानों के, जिन्होंने बड़ी एफ़र्ट की, जिसके नतीजे में ये मुल्क मार्ज़ वजूद में आया और हम पर अब इसकी ज़िम्मेदारी है कि हम इसको आगे इसी तरह कायम व दायम रखने के लिए अपना किरदार अदा करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम, मेरा ख्याल है कि पूरा पाकिस्तान बहुत खुश है माशाल्लाह। ईद से भी ज़्यादा हमारा ये अच्छा दिन है और आप ये देखें जिस तरह सारे चेहरे महक रहे हैं, लोग यहाँ बहुत खुश हैं माशाल्लाह। और ना सिर्फ आज़ादी के हिसाब से बल्कि मार्का हक भी आपने सुना होगा और जिस तरीके से हमारी पाकिस्तान अफवाज और पाकिस्तान एयरफोर्स की इसमें फतह हुई है वो लाजवाल है। और इंडिया के हमने जिस तरह से दांत खट्टे किए, अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा इस वजह से पॉसिबल हुआ कि पाकिस्तान की सारी अवाम और अफवाज सारे इकट्ठे होकर उन्होंने उसको नाकाम किया। हमारे नुमाइंदे निसार लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक मेजारी में जश्न आज़ादी और मार्क के हक़ के इनवान से हाल में मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर बशीर मेमन की रिहाइशगाह और पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट वर्कर्स ऑफिस में तकरीबात मुनक्किद हुई। बशीर मेमन शाह, मोहम्मद शाह, नसीन मेमन, फ़कीर मोहम्मद लाकू, सिविल सोसाइटी और सहाफ़ियों ने शिरकत की। तकरीब में परचम कुशाई, कौमी तराना, आतिशबाजी, केक काटने और मिठाई की तकसीम की गई। मुकर्रीन ने ऑपरेशन बनियान अल-मरसूस में पाक फौज की फतह पर फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और फौज पाकिस्तान को मुबारकबाद दी और कहा कि कौम हर कदम पर फौज के शाना बिशाना है जिसने दुश्मन के नापाक जराइम खाक में मिला दिए। खबर शामिल कहते हैं कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक कराची में 14 अगस्त से जश्न आज़ादी के मौका पर मुख्तलिफ इलाकों में हवाई फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद जांबाग और 49 ज़ख्मी हो गए। जांबाग अफराद में 2 मर्द और 1 बच्ची शामिल है, जबकि ज़ख्मियों में मर्द, ख़वातीन और बच्चे शामिल हैं। ज़ख्मियों को सिविल अस्पताल जना आबासी और दीगर अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। खबर शामिल करते लारकाना से मोहम्मद अयूब सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक बंगल डेरू बॉयज़ प्राइमरी स्कूल में 78वीं जश्न आज़ादी और जश्न बनियान अल-मरसूस की तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खसूसी अब्दुल फताह भट्टो थे, जबकि मेहमान खसूसी तहसील एजुकेशन ऑफिसर अब्दुल कयूम थे। यूनियन कौंसिल चेयरमैन गुलाम याहिया भुट्टो, ज़िले कौंसिल मेंबर अनायतुल्लाह भुट्टो समेत दीगर मोअज़्ज़ज़ीन ने शिरकत की। तलबा ने मिली नगमे, टैबलोज़ और तकारीर पेश की। मुकर्रीन ने फ़ौज पाकिस्तान खसूसन पाक और फ़ज़ाइया की जुर्रत और पेशा वराना सलाहियत को सराहा और ऑपरेशन बनियान अल-मरसूस की कामयाबी पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश किया। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इशफाक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इलाहाबाद में म्यूनसिपल कमेटी ऑफिस में जश्न आज़ादी की शानदार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें परचम कुशाई और केक काटने की रस्म अदा की गई। तकरीब में सीईओ म्यूनसिपल कमेटी, सिविल सोसाइटी के शहरियों और सहाफ़ियों समेत बड़ी तादाद में अफराद ने शिरकत की। कौमी नारों से फ़िज़ा गूंज उठी और शहरों का मिली जोश व जज्बा अरूज पर था। हर तरफ पाकिस्तान जिंदाबाद की सदाएँ बुलंद हो रही थीं। खबर शामिल करते हैं कंगनपुर से गुलाम नबी की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह कंगनपुर में 78वां यौम आज़ादी कौमी जोशो जज्बे से मनाया गया। म्यूनसिपल कमेटी में सुबह 8 बजे परचम कुशाई की तकरीब हुई, जिसमें MP चौधरी एहसन रज़ा खान, शहरियों और पुलिस एहलकारों ने शिरकत की। पुलिस ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए, केक काटा गया और मिठाई तकसीम की गई। तकरीब के इख्तिताम पर मुल्की सलामती और खुशहाली के लिए दुआ की गई। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से हमारे ब्यूरो चीफ अब्बास हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन में जश्न आज़ादी के मौका पर परचम कुशाई की तकरीब अदा कर दी गई। पुलिस के चाकू चुबंद दस्ते के इस्लामी मुल्क व कौम की सलामती के लिए दुआएं की गई। परचम कुशाई की तकरीब म्यूनसिपल कमेटी में अदा की गई। परचम कुशाई की तकरीब में डिप्टी कमिश्नर, अरकानी असम्बली, सिविल सोसाइटी और सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। रेस्क्यू और पुलिस के चाकू चुबंद दस्ते ने इस्लामी पेश की। तकरीब के शुरका ने फ़ौज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती करते हुए तकरीब के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं की।
ٹی پی جو علم طارق عزیز سندھو کی قیادت میں 14 اگست کے مرکزی تقریب حکم شہید پارک میں منعقد ہوئی، جس میں وفاقی وزیر بلال اظہر کیانی، ڈپٹی کمشنر محسن عباس، ایم این اے فرق الطاف، ضلعی افسران اور شہریوں نے شرکت کی۔ پرچم کشائی، کیک کاٹنے اور گارڈ آف آنر کے بعد اجتماعی دعا ہوئی۔ ڈی پی او نے آزادی کی اہمیت اور شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اختتام پر مہمانوں نے پودے لگا کر ملک و قوم کی سلامتی کی دعا کی۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک وطن سے۔ عباس حسین بھٹی کی رپورٹ کے مطابق نورپور پریس کلب میں یوم آزادی کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں صدر عباس حسین بھٹی سمیت اراکین نے شرکت کی۔ تقریب میں تلاوت، نعت، کیک کاٹنے اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ شرکا نے آزادی کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے اس کے مقصد کے اصول کے لیے ایمانداری اور محنت پر زور دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ ہمارے اینکر پرسن قاسم سندھو کی رپورٹ کے مطابق لاہور آرٹس کونسل الحمرا کے زیر اہتمام پاکستان کا 78واں یوم آزادی ملی جوش و خروش اور جذبہ الحب الوطنی سے منایا گیا۔ دن کا آغاز ملک کی ترقی و خوشحالی کی دعا سے ہوا۔ چیئرمین الحمرا رضی احمد نے پرچم کشائی اور بینڈ پرفارمنس کا مشاہدہ کیا۔ تقریب میں عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ مارکے حق کے شہداء کو سلامی پیش کی گئی۔ رضی احمد نے کہا کہ ہمارے بزرگوں نے قربانیوں سے یہ آزادی حاصل کی اور ہمارا وطن عزیز کی عظمت کو دنیا بھر میں اجاگر کر رہا ہے۔ تقریب میں ڈپٹی ڈائریکٹرز، افسران، ملازمین اور عوام نے بھرپور شرکت کی۔ آزادی واک کا انعقاد ہوا اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد نمائش کا افتتاح کیا گیا، جہاں آرٹسٹوں نے تحریک آزادی کے قائدین کو اپنے فن سے خراج تحسین پیش کیا۔ کھوکھر پیلس میں یوم آزادی کی شاندار تقریب، پرچم کشائی اور کیک کاٹا گیا۔ یوم آزادی پاکستان کے موقع پر کھوکھر پیلس میں ایک شاندار اور پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ممبر قومی اسمبلی ملک سیف الملوک کھوکھر اور صوبائی وزیر ملک فیصل ایوب کھوکھر نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا، جس کے بعد ملک سیف الملوک کھوکھر اور ملک فیصل ایوب کھوکھر نے قومی پرچم لہرایا۔ پرچم کشائی کے دوران فضا پاکستان زندہ باد اور قائد اعظم زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ شرکا میں قومی جوش و جذبہ دیدنی تھا، ہر طرف سبز ہلالی پرچم کی بہار نظر آئی۔ تقریب میں نوجوان، بزرگ، خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی، جن میں سے اکثر نے سبز و سفید ملبوسات زیب تن کر رکھے تھے۔ اس موقع پر کیک کاٹا گیا اور پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ نذیر آباد آفس میں یوم آزادی کی تقریب، پرچم کشائی اور کیک کاٹا گیا۔ لاہور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور ممبر قومی اسمبلی ملک سیف الملوک کھوکھر کی زیر صدارت نذیر آباد آفس میں یوم آزادی پاکستان کی مناسبت سے پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر پاکستان کا پرچم لہرایا گیا اور قومی جوش و جذبے کے ساتھ کیک کاٹا گیا۔ تقریب میں پارٹی رہنماؤں، کارکنوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے ملی نغمے گائے اور وطن عزیز کی ترقی و خوشحالی کے لیے نعرے بلند کیے۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان کی سلامتی، اتحاد اور ترقی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں قصور سے۔ ہمارے اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق قصور میں یوم آزادی کی شاندار تقریب، قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ یوم آزادی پاکستان کے موقع پر قصور میں شاندار تقریبات کا انعقاد کیا گیا، جن میں قائم مقام گورنر پنجاب ملک محمد احمد خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب کا آغاز کچہری چوک سے اسٹیل باغ چوک تک آزادی ریلی سے ہوا، جس کی قیادت خود قائم مقام گورنر پنجاب نے کی۔ آزادی کی پرمسرت موقع پر گھڑی کی ٹک ٹک کے ساتھ ہی آسمان رنگ و نور سے جگمگا اٹھا اور شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ قائم مقام گورنر پنجاب نے شجاعت مہم کے تحت پودا لگایا، جبکہ بلدیہ چوک پارک میں عوام کی بڑی تعداد جمع ہوئی۔ فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ اس موقع پر اراکین قومی و صوبائی اسمبلی شیخ سعد وسیم، ملک احمد سعید خان، حاجی نعیم صفدر انصاری، ڈپٹی کمشنر عمران علی، ڈی پی او محمد عیسیٰ خان سکھیرہ، ملک اعجاز احمد خان، ملک ریاض احمد خان اور دیگر معزز شخصیات موجود تھیں۔ تقریب میں یوم آزادی کا کیک کاٹا گیا، ملک پاکستان کی سلامتی و ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ اپنے خطاب میں قائم مقام گورنر پنجاب نے پاکستانی قوم کو 78ویں یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ آج ہم فخر سے سر اٹھا کر اقوام عالم میں چل رہے ہیں۔ پاکستان ایک سوچ، ایک نظریے اور ایک مقصد کے تحت حاصل کیا گیا، جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے جان و مال کی عظیم قربانیاں دیں۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کی تاریخ میں پاکستان کے قیام جیسے
جیسی بڑی ہجرت اور قربانی کی مثال نہیں ملتی. پاکستانی قوم بہادر اور ثابت قدم ہے جس نے ہر مشکل کا سامنا کیا اور دشمن کی سازشوں کو ناکام بنایا. انہوں نے کہا کہ دشمن نے جب دہشت گردی کا الزام لگایا تو ہم نے خود اس کا مقابلہ کیا اور دنیا بھر میں پاکستان کی جنگی حکمت عملی کو سراہا گیا. ملک محمد احمد خان نے عوام کے جذبے کو پاکستانیت کی اصل روح قرار دیتے ہوئے کہا کہ آج کے دن ہمیں گروہی، لسانی اور سیاسی نفرتوں کو بلا کر امید بانٹنی ہے اور ایک زندہ قوم ہونے کا ثبوت دینا ہے. خبر شامل کرتے ہیں حضور سے ریسکیو 1122 میں یوم آزادی کی پروقار تقریب ملک بھر کی طرح ریسکیو 1122 قصور میں بھی 78ویں یوم آزادی ملی جوش و جذبے سے منایا گیا. ضلع بھر کے دفاتر کو برقی کمکموں سے سجایا گیا اور پرچم کشائی و کیک کاٹنے کی تقریبات منعقد ہوئیں. مرکزی تقریب ریسکیو 1122 آفس قصور میں ہوئی جہاں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر نیر عالم خان نے پرچم کشائی کی اور ریسکیو کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی. تقریب میں افسران، اہلکاروں اور سول سوسائٹی کے افراد نے شرکت کی. ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. قصور سے خبر شامل کرتے ہیں قصور کے نجی تعلیمی ادارے دی فیوچر شائن پبلک اسکول میں پاکستان کے 78ویں یوم آزادی کی پروقار تقریب منعقد کی گئی جس میں بچے اور بچیوں نے شاندار ٹیبلو پیش کیے. ادارہ حاضہ کے پرنسپل سر اویس اور وائس پرنسپل سر دستگیر نے بچوں کو یوم آزادی کے حوالے سے دی جانے والی لازوال قربانیوں کے بارے میں آگاہ کیا اور دعا کی کہ اللہ پاکستان کو تا قیامت سلامت رکھے. خبر شامل کرتے رائے منڈ سے ہمارے نمائندے یاسر دلدار کی رپورٹ کے مطابق دوسرے شہریوں کی طرح رائے منڈ میں 14 اگست یوم آزادی کا دن جوش و خروش سے منایا گیا اور اس حوالے سے عبدالحمید کے اسٹیٹ آفس میں کیک کاٹنے کی پروقار تقریب ہوئی. تقریب میں رکن صوبائی اسمبلی احمد رشید بھٹی PP 165 سمیت مقامی سیاسی، سماجی و مذہبی شخصیات نے شرکت کی اور کیک کاٹنے کے بعد ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعائیں خیر کروائی گئی. تقریب کے اختتام پر عبدالحمید نے آنے والے مہمانوں کے لیے پرتکلف کھانا اور مٹھائی کا اہتمام کیا جس میں آنے والے مہمانوں نے بہترین میزبانی پر عبدالحمید اور ان کے دوست احباب کا شکریہ ادا کیا. خبر شامل کرتے راجنگ سے راجنگ میں یوم آزادی کی پروقار تقریب. یوم آزادی کے موقع پر راجنگ پریس کلب میں کیک کاٹنے کی پروقار تقریب ہوئی جس میں صدر رانا زاہد عمران خان، نائب صدر شاہد علی سلطانی، نائب صدر رانا جنید خان، جنرل سیکرٹری منیر حسین مصطفی، مہر زبیر احمد، وارث علی پہلوان، رانا محمد عدنان خان اور معززین علاقہ نے شرکت کی. تقریب میں تحریک آزادی کے قائدین و شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. ملک کی ترقی کے لیے ہر ممکن کوشش جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا گیا. زکیاڈا میں یوم آزادی کی پروقار تقریب. پاکستان کے 78ویں یوم آزادی کے موقع پر زکیاڈا میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں وطن عزیز کی خوشحالی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی. تقریب کی قیادت نعمان اکرم زکی نے کی جنہوں نے دیگر معزز شرکا کے ہمراہ کیک کاٹ کر جشن آزادی کی خوشیاں منائیں. اس موقع پر زکیاڈا کے عملے کے تمام ارکان، علاقے کے صحافیوں، سیاسی و سماجی شخصیات اور مقامی شہریوں نے بھرپور جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی. شرکا نے آزادی کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے اس بات کا عزم کیا کہ ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے متحد ہو کر کام کریں گے. تقریب کے اختتام پر پاکستان کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا اور دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو امن، استحکام اور ترقی سے نوازے. آواز سٹی 49 آفس میں یوم آزادی کی شاندار تقریب. پاکستان کے 78ویں یوم آزادی کے موقع پر آواز سٹی 49 کے دفتر میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں وطن عزیز کی خوشحالی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. تقریب کی صدارت آواز سٹی 49 کے چیئرمین حاجی محمد اکرم زکی نے کی جنہوں نے دیگر معزز شرکا کے ہمراہ کیک کاٹ کر جشن آزادی کی خوشیاں منائیں. اس موقع پر علاقے بھر سے صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی جبکہ آواز سٹی 49 کے تمام عملے نے بھی بھرپور جوش و خروش کے ساتھ تقریب میں حصہ لیا. شرکا نے پاکستان کی آزادی کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور اس بات کا عزم کیا کہ وطن کی تعمیر و ترقی میں ہر ممکن کردار ادا کریں گے. تقریب کے اختتام پر پاکستان کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا اور دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو امن، خوشحالی اور ترقی کی طرف گامزن کرے. اب تک لیتا ہی آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں. 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں. باخبر ملک